अस्सलामुअलैकुम। कैसे हैं आप सब? आज मैं आपको एक बहुत ही खौफनाक वाक़या सुनाऊंगी जो मुझे एक करीबी अजीज ने लिख कर भेजा है और कहा है कि इसे सबके साथ शेयर किया जाए। तो मैंने सोचा क्यों नहीं आप सबको भी सुनाया जाए। मेरे अजीज लिखते हैं कि उनका एक दोस्त था जो उनके साथ उन्हीं की फैक्ट्री में काम किया करता था। उसका ताल्लुक सिंध के एक दूर दराज गांव से था और वो कराची अपनी मुलाजमत के सिलसिले में आया हुआ था। और वो छुट्टियों पर वापस अपने गांव गया। फैक्ट्री की तरफ से तमाम मुलाजमीन को 2-2 हफ्ते की छुट्टियां की गई थी। इसीलिए वो आदमी वापस अपने गांव गया ताकि अपने घर वालों के साथ छुट्टियों को एंजॉय कर सके। मई का महीना था, गर्मियां शुरू हो चुकी थी। वो शख्स अपने गांव पहुंचा और अपनी फैमिली के साथ रहने लगा। चंद दिन बाद उस गांव में एक साहब का इंतकाल हो गया। लोगों ने नमाज़े जनाज़ा अदा की। मगर मैयत को दफनाया नहीं, क्योंकि उनका बेटा उस गांव से बहुत दूर रहता था और उस गांव के लिए उसे गाड़ी भी नहीं मिल रही थी। मगर उसके इसरार पर लोगों ने मैयत को मस्जिद के सहन में जाकर रख दिया और 3 घंटे इंतजार किया कि उनके बेटे के आने पर इनकी मैयत को दफनाया जाएगा। इतने में बारिश शुरू हो गई। लोगों ने मशवरा किया कि इस मैयत के साथ गांव का एक आदमी यहाँ बैठा रहेगा और जैसे ही बारिश रुकेगी हम सब जाकर मैयत को दफना देंगे। लिहाजा एक आदमी मान गया और वो मैयत के साथ ही मस्जिद के सहन में बैठ गया। जबकि बाकी तमाम लोग अपने अपने घरों में चले गए। तीन घंटे बाद बारिश रुक गई। वो लोग वापस आए।
جب انہوں نے مسجد میں قدم رکھا تو حیران رہ گئے۔ ہر کوئی ڈر گیا، کیونکہ میت مسجد میں موجود نہیں تھی اور نہ ہی وہ آدمی۔ یہ لوگ ادھر ادھر گھومنے لگے، ڈھونڈتے رہے، مگر نہ میت مل رہی تھی اور نہ ہی وہ آدمی۔ پھر کسی نے کہا، ہم لوگ چاروں سمتوں میں چلتے ہیں، دو لوگ چاروں سمتوں میں جاؤ اور ڈھونڈو۔ لہذا دو لوگ چاروں سمتوں میں چلے گئے۔ اتنے میں تو آپ بھی بھاگتے ہوئے آئے اور کہنے لگے، ہمارے ساتھ چلو، ہم نے کچھ عجیب دیکھا ہے۔ وہ سب اس کے بتائے ہوئے جگہ پر گئے تو دیکھا ایک دیوار تھی، دیوار کی میت موجود تھی، جیسے وہ دیوار سے پھلانگنے کی کوشش کر رہی ہو۔ اس میت کا آدھا جسم اس دیوار کے اس طرف اور آدھا اس دیوار کے اس طرف تھا، جبکہ وہ آدمی جو میت کے پاس رکا تھا وہ دیوار کی دوسری طرف بے ہوش پڑا تھا۔ لوگوں نے اسے اٹھایا اور لے کر گئے گھر، اور اس کے ہوش میں آنے کا انتظار کیا۔ جب وہ ہوش میں آیا تو بہت ڈرا ہوا تھا۔ اس نے بتایا کہ جب تم سب لوگ چلے گئے تو میں وہاں بیٹھا رہا، مگر بھی تھوڑی دیر بعد بہت خوفناک ہوا۔ یہ میت اٹھ کے بیٹھ گئی اور مجھے گھورنے لگی۔ میں بھاگا، یہ میرے پیچھے بھاگی، میں بھاگتا رہا، اور جب میں نے مڑ کے دیکھا تو یہ میرے پیچھے آ رہی تھی۔ مجھے ایک دیوار نظر آئی، میں نے اس کے اوپر چڑھ کر دوسری پار کودنے کی کوشش کی اور وہاں گر کر بے ہوش ہو گیا۔ میرے پیچھے یہ بھی کودی، مگر یہ وہی کی وہی رہ گئی، اور اس کے آگے مجھے کچھ یاد نہیں۔ اس میت کو جا کر دفنا دیا گیا، مگر یہ آدمی کئی مہینے تک اسی صدمے میں رہا۔ کیسا لگا آپ کو یہ واقعہ؟ مجھے تو بہت ڈر لگا۔ کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔